बेड़ा गर्क हो इन पीडीएमयू का। और वो सिराजुल हक साहब को तो यही नहीं पता कि मुजरिम कौन है। ये जो वारदाती चले गवर्नर है, उसका क्या कसूर है बेचारे का? उसकी दीवारें गिराओ, वहां बैठा है जो, उसका क्या लेना देना है इसके साथ? ये समझ नहीं आती। ये मतलब कातिल कोई है, भागे किसी और के पीछे फिर रहे हैं। ओ भाई, आईएमएफ को बुरा भला कह रहे हो, आईएमएफ के खंजर से। भाई आईएमएफ ने क्या घर आके तुम्हें जबरदस्ती खंजर दिया है? को होश करो भाई। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, उसका एक मतलब है। इसकी मदद और सपोर्ट के जरिए बेशुमार मुल्क रिकवर भी होते हैं। ये पीडीएमई थे जो वारदात कर गए हैं। ये बेचारे जो बैठे हैं, ये देखो पीडीएमयू, मैं कहता हूं ये सुपर गैंग था। 13 पुराने वारदातियों का इकट्ठ हुआ, उसका नाम पीडीएम रखा गया। मैंने उसका नाम रखा सुपर गैंग। ये गैंगस्टर्स थे जो कौम को गिरवी रख के, इनके बच्चे गिरवी रख के, शराइत तय करके, साइन करके, जाती हैसियत इनकी औकात क्या है? ये तो पाकिस्तान के एक मनसबदार होने की हैसियत से किए इन्होंने। पाकिस्तान के दस्तखत हैं वो। ये बैठ के वहां लंदन में दंदियां निकाल रहे हैं। इनके स्कार्फ देखो, इनकी टाइयां देखो, इनके टेढ़े देखो, इनके वो हैं निगरान मेहमान अदाकार हैं बेचारे, तो कुछ भी नहीं कर रहे। तो खुदा का खौफ करो, इन्हें देखो। बात सुनो, बहुत बड़ी भूल होगी, ये जहालत होगी अगर निगरान जो हैं इन्हें बद्दुआएं देना, गालियां देना, बुरा भला कहना। वो यार ये जहालत है। वारदातिये अगला वार करने की तैयारी कर रहे हैं। फकीदल मसाल इस्तकबाल, अरबों लगाएंगे, खरबों डॉलर लूट के फिर चले जाएंगे। अगर बेवकूफ बन गए फिर तुम होश करो। वारदातिये कहीं और हैं। देखो ये ऐसे ही है कि अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। मैं अपने रब से पनाह मांगता हूं। मैं तो यकीन करो सुबह दोपहर शाम पनाह मांगता हूं। देखो ये ऐसे ही है, अल्लाह ना करे। मैं अपनी मिसाल दे रहा हूं, मैं किसी और की क्या मिसाल दूंगा? मैं अपनी सारी जायदाद गिरवी रख के चला जाऊं, कल वसूली वाले आ जाएं, कुर्की हो जाए, तो लोग मेरे बेटों को गालियां देंगे। लानत भेजनी है तो मुझ पे भेजो, थूकना है तो मेरी कब्र पे थूकना। ये बाप होते हैं, भाई बाप। हमारे यहां तो कल्चर भी है हमारा हुक्मरानों के बारे में कि सरकार आप तो माई बाप है। ये माई बाप, ये बच्चा बर्दा फरोश हैं। ये एक लम्हे के लिए कोई ना भूले पाकिस्तानियों, तुम्हारे साथ जो कुछ हो रहा है इनमें इन बेचारों का। मेरा कोई फूफीदा पुत्र नहीं है, मैं तो किसी को नहीं जानता और ना मुझे कोई दिलचस्पी है। बट मेरिट पे फैसला करना सीखो। जैसे मैं कहता हूं ना कि तुम्हारे जराइम की सजा है इन जैसे नॉन एंटिटीज को लाना और फिर भुगतो। अब या चोरों चकारों डकैतों को पता होते भी भाई इतनी सी चीज पे अपने बच्चों का मुस्तकबिल बेचने वालों को अगर सजाएं मिलती हैं तो मिलें, लेकिन और खुदा के लिए इन मासूमों का ये तो है नहीं कि टेम्परेरी सा अरेंजमेंट है। कुली आपने हायर कर लिया रेलवे स्टेशन पे, उसको आपने अपना कोई नाजो कीमती सामान दे दिया, उससे गिर गया अगर तो उसका क्या है? तो होश करो यार। इनकी जमहूरी सूरतें बिगाड़ दो या इनों में अपनी शक्ल ना पहचान सकें। इनको इबरत का निशान बनाओ ताकि आने वाले खौफ खाएं कि इन अवाम में कोई ज़मीर भी है, गैरत भी है, गुस्सा भी है, ये तंग भी हैं, ये अजाब में भी हैं। फिर जाके अगर धमालें डालनी है या अरबों रुपया लगाएंगे। फकीदुल मसाल, फकीदुल ये कौन है? फाते कश्मीर आ रहे हैं, कौन है ये मरीख पता करके आ रहा है। शेर आटा खा गया, चांद की खुदकुशियां। इनकी तारीख तो देखो, कभी डॉलर जब्त कर लिए लोगों के, कभी मुल्क संभालो तो फलाना करो। टोटल ड्रामागिरी। पीलियां टैक्सियां थे, नीलियां टैक्सियां थी, क्या उसमें भी वारदातें। छोड़ो कि इनको ना निगरानों को कोई बुरा भला ना कहे, दुख होता है मुझे। काम मैंने किया नहीं है यार, तुम मेरा नाम लेके मुझे बदनाम करो, तो ये ज्यादती है। इस सारी खबर में कोई खबर नहीं है दो चीजों के। हम मुसीबत हैं, हम बंजर और बांझ लोग हैं, सोचते नहीं। इसमें खबर एक है कि इस्लामी बैंक
سے 3.3 ارب آپ نے ڈالر کے قرض پہ اس کو اسلامی بینک کو سود دینا ہے. سعودی عربیہ کو بھی آپ نے سود دینا ہے. چین کو باہر رکھ دو, اس کا تو کوئی دعویٰ شعوہ اسلام مسلم کا اس کا لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے, وہ تو غیر مذہبی سے لوگ ہیں. آپ نے اسلامی بینک اور سعودی عربیہ کو سود دینا ہے. اس پہ غور کرو. یہ جو عوام فروش ہیں 1955 سے دھوکہ دے رہے ہیں. سود کا خاتمہ, سود کا تمہارے بڑے نہیں کر سکتے. دنیا کا مالیاتی نظام جنہوں نے بنایا 1955, پتہ نہیں پہلے بھی ہو. جسٹس منیر جو تھے وہ نظریہ ضرورت تھے, ان کی کتاب ہے فرام جنا ٹو ضیا, اس میں لکھا ہوا ہے تب سے فراڈ کر رہے ہیں یہ فراڈی. پچھلے دنوں بھی سود ختم, تمہارا باپ نہیں کر سکتا سود ختم. پہلی بات, اول تو ربا اور یہ جو چارجز ہیں ان میں فرق ہے, وہ ایک ایکڈیمک سی بحث ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جنہوں نے یہ دنیا تشکیل دی ہے, جو چاند ستاروں کی بات کر رہے ہیں, بات ہی نہیں کر رہے, وہاں ٹماٹر خلا میں اگا رہے ہیں, وہاں ان کے ہاں برکس بلاکس بننے شروع ہو گئے جس سے چاند اور مریخ پہ کالونیز بنیں گی. جنہوں نے دنیا تشکیل دی ہے اس کے اصولوں کو, اپنی شکلیں دیکھو. ہاؤ کین یو چیلنج دیٹ؟ فضول بات ہے, لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. یہ بند کرو. اگر تم اسے سود سمجھتے ہو, میں نہیں سمجھتا. یہ سرٹن دیکھو, یہ دنیا نہیں ہے 1.5 سال پرانی بھائی. کھربوں روپیہ بینکوں کا انویسٹ ہوتا ہے بلڈنگز میں, سیلریز میں, اس کی مینٹیننس میں, پتہ نہیں کیا کیا. وہ کاسٹ کا حصہ ہوتا ہے, اس پہ ان کو تھوڑا پروفٹ بھی چاہیے ہوتا ہے. میں تو نہیں اس کو سود کہتا. ربا بالکل اور چیز ہے. جو ہندوؤں میں مہاجن جو لیا کرتے تھے کہ میں نے اپنی 2 ایکڑ زمین غریب کسان ہوں, میں نے گروی رکھی ہے, 6 گنا زیادہ پیسے بھی دے دیے اور فائنلی زمین بھی وہ لے گیا. یہ اور طرح کا کاروبار ہے, دنیا کرتی ہے. لیکن دیکھو ایسا یہاں کیوں میں اس لفظ استعمال کروں, ایسا ٹھگ ہے, ایسی بات کرتا ہے جو اچیویبل ہے ہی نہیں. اس خبر میں یہ ڈالر کا انتظام وغیرہ چھوڑو, ان کا یہ ڈار زدہ لوگ ہیں, انہوں نے کیا ڈالر کا انتظام چھوڑو, وہ تو کوئی بات نہیں. اصل بات غور کرو کہ اسلامی بینک سے اتنا لینا ہے, 10% سود دینا ہے, اور سعودی عربیہ کو بھی دینا ہے. اس دنیا کو سمجھو, جس میں زندہ ہو اس کے تقاضوں کو سمجھو. یہ ہے اصل خبر, and there is nothing wrong with it. کل اگر یہ 3% رہ جائے گا مجھے تب بھی اعتراض نہیں ہوگا, چونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں حل ہے مسائل کا. وہ کرنے کے لیے جگر ہے, دل ہے, دماغ ہے, حوصلہ ہے. دیکھو دنیا میں کوئی مسئلہ, یہ قدرت کا فیصلہ ہے, اس وقت تک جنم نہیں لیتا جب تک اس کا حل اس کے ساتھ جنم نہیں لیتا. لیکن وہ حل نکالنے والے تو پھر مصطفیٰ کمال عطا ترک جیسے لوگ ہوتے ہیں نا, ادروائز آج ترکی کا نام و نشان نہ ہوتا, یاد رکھیں.